अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी अहबाब खैर व आफियत के साथ होंगे। सामीन दिवकार, आज की इस वीडियो में मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आप अहबाब को नमाज ज़ोहर का मुकम्मल तरीका बताने जा रहा हूँ। यानी कि मैं आपको नमाज ज़ोहर पढ़ के दिखाऊंगा कि सुन्नतों को कैसे पढ़ा जाता है, फ़र्ज़ों को कैसे पढ़ा जाता है और इसी तरह नवाफिल को कैसे पढ़ा जाता है। सुन्नतों में क्या क्या पढ़ना है, फ़र्ज़ों में क्या क्या पढ़ना है और इसी तरह नफलों में आपने क्या क्या पढ़ना है। और साथ ही उन गलतियों को भी हाईलाइट करूंगा जो अमूमन अवामुन नास में गलतियां पाई जाती हैं और बसा औकात ऐसी गलतियां भी होती हैं जिनकी वजह से उनकी नमाज सिरे से होती नहीं है। इसलिए बड़े ही अदब के साथ मुल्तमिस हूँ कि हमारी इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी समाअत फरमाइए, लाजमी देखिए और तवज्जो के साथ देखिए। उसकी वजह यह है कि अगर आप इस वीडियो को स्किप करेंगे तो कोई ऐसी बात जिसका जानना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी था वो आपसे कहीं मिस ना हो जाए। इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। और इससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है जिसमें नमाज फजर का मुकम्मल तरीका बताया है कि पहले की सुन्नतों को कैसे पढ़ा जाता है और फर्दों को कैसे पढ़ा जाता है। आप उसको भी देख सकते हैं और उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अब चलिए इस वीडियो का आगाज करते हैं। तो सबसे पहले ये बात अपने जहन में बिठा लीजिए कि जोहर की पहली सुन्नतों की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज्यादा फजीलत बयान फरमाई है। एक रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फर्ज जोहर की पहले की 4 सुन्नतों को और बाद की 4 सुन्नत यानी कि 2 सुन्नत और 2 नफल इनको पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर जहन्नम की आग को हराम फरमा देते हैं। और इसी तरह मेरी और आपकी बल्कि पूरी उम्मत की माँ अम्मा आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा राविया है, वो फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी ना फजर की पहले की 2 सुन्नतों को ना जोहर की पहले की 2 सुन्नतों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तरक किया है। इसलिए मुझे और आपको भी चाहिए कि आप इन सुन्नतों को बगैर किसी शरई उज़र के तरक ना करें। हाँ, अगर किसी मजबूरी की वजह से जोहर की पहले की सुन्नतें रह जाएं तो अहनाफ का मौक़िफ़ यह है कि भाई आप फर्जों के बाद इन सुन्नतों को जरूर पढ़ लें। हाँ, अगर कोई बहुत ज्यादा मजबूरी हो तो इन सुन्नतों को छोड़ा भी जा सकता है। फिर सिर्फ और सिर्फ फर्जों पर अगर कोई इक्तिफा करता है तो वो उसके लिए काफी है। सबसे पहले मैं आपके सामने सुन्नतों को पढ़ने का तरीका बता देता हूं और फिर उसके बाद 4 फर्ज, फिर उसके बाद 2 सुन्नतें, फिर उसके बाद 2 नफल। ये टोटल 12 रकात बनती हैं। 12 की 12 आपको पढ़कर मैं दिखाऊंगा और इनमें क्या डिफरेंस है वो भी आपके सामने इंशाल्लाह अच्छे तरीके के साथ वादे हो जाएगा। सबसे पहले आपने 4 रकात सुन्नत मुअक्किदा की नियत करनी है और नियत का ताल्लुक दिल के साथ है। आपका दिल से इरादा हो कि मैं 4 रकात नमाज ज़ोहर सुन्नत मुअक्किदा अदा कर रहा हूँ, मुंह तरफ किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर, ये आपकी नीयत है। आपकी ये नीयत दिल से हो तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप जुबान से करना चाहते हैं, आप समझते हैं कि मैं जुबान से करना चाहता हूँ, तो आप इन्हीं अल्फाज के साथ जुबान से भी नियत कर सकते हैं। लेकिन जुबान से नियत करना, ये बात अच्छी तरह से समझ लीजिए, ना फर्द है, ना वाजिब है, ना सुन्नत है। हाँ, उलमा ने मुस्तहब लिखा है कि अगर कर ली जाए तब भी ठीक है, अगर ना की जाए तो तब भी कोई हरज की बात नहीं है। दिल से आपका इरादा होना जरूरी है। नियत करने के बाद आपने पहली तकबीर कहनी है, अल्लाहु अकबर। फिर आपने हाथों को बांध लेना है और हाथों को बांधने के बाद आपने तापुज और तस्मिया नहीं पढ़ी। बाज हमारे साथी क्या करते हैं, बाज हमारी माएँ बहनें क्या करती हैं कि सना से पहले भी तापुज और तस्मिया यानी आउज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ती हैं। तो सना से पहले आउज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं है, आपने अल्लाहु अकबर कहकर हाथों को बांधकर डायरेक्ट जो है वो सना से शुरू करना है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुक व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब आपने आउज़ बिल्लाह भी पढ़नी है और बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर उसके बाद आपने सूरत फातिहा को पढ़ लेना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। फिर उसके बाद आप कुरान मजीद से जहां से आपको कुरान आता है एक बड़ी आयत या 3 छोटी आयत या कोई एक सूरत पढ़ लीजिए। जब आप किसी सूरत को शुरू से शुरू करते हैं तो फिर आपने बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है। मिसाल के तौर पर मैं बिस्मिल्लाह पढ़ लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। फिर उसके बाद आपने रुकू में चले जाना है अल्लाहु अकबर कह के। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी। मैंने ये 3 दुआएं पढ़ी हैं। इन तीनों में से जो आपको आती है वो आप समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहकर जब आप खड़े होंगे, जिसे ओमा कहते हैं, अब यहाँ पर आपने इन तीनों में से कोई एक दुआ या 2 या तीनों भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। तीनों दुआएं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। रुकू में आपने कम से कम 3 दफा तस्बीहात रुकू की पढ़नी है। अगर जायद मरतबा पढ़ना चाहते हैं तो फिर आप ताप मरतबा यानी कि 3 से 5, 5 से 7, 7 से 9, 9 से 11, 13, इस तरह आप जितना मर्जी बढ़ाते जाएं, आपको इजाजत है। अच्छा, फिर हमने अल्लाह अकबर कहकर सजदे में चले जाना है। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। अब ये हमारी 4 रकात सुन्नत मुअक्किदा हम पढ़ रहे हैं ज़ुहर से पहले वाली, उसकी ये दूसरी रकत है। दूसरी रकत में आपने बिस्मिल्लाह से दूसरी रकत का आगाज करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर उसके बाद आपने सूरतुल फातिहा को पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। उसी तरह आपने रुकू में चले जाना है। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम समीअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। सबसे पहले आपने तशहुद पढ़ना है।
التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ آپ نے تشہد کو مکمل کرنے کے بعد جب آپ سنت مؤکدہ پڑھ رہے ہیں ظہر کی نماز کی پہلے والی 4 سنتیں، تو آپ نے صرف تشہد پڑھنا ہے، اور تشہد پڑھنے کے بعد آپ نے تیسری رکعت کے لیے اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جانا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب تیسری رکعت کا جب آپ نے آغاز کرنا ہے تو پھر آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر اسی طرح آپ نے کیا کرنا ہے، سورۃ الفاتحہ بھی پڑھنی ہے اور پھر ساتھ میں سورت بھی ملانی ہے۔ یاد رکھیے توجہ کے ساتھ، سنت مؤکدہ پڑھتے ہوئے آپ نے تیسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد سورت بھی ملانی ہے۔ سورت کو ملانے کے بعد آپ نے اسی طرح رکوع کرنا ہے، رکوع کرنے کے بعد آپ نے 2 سجدے کرنے ہیں۔ پھر آپ نے جب چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے تو چوتھی رکعت میں آ کر آپ نے دوبارہ سے بسم اللہ پڑھ کر سورۃ الفاتحہ اور پھر ساتھ میں سورت بھی ملانی ہے، اور بسم اللہ پڑھ کے آپ سورت ملانی دیے۔ آپ نے پھر اس کے بعد رکوع کرنا ہے، پھر 2 سجدے کرنے ہیں۔ 2 سجدے کرنے کے بعد آپ نے اتحیات میں جب بیٹھنا ہے، سب سے پہلے جب آپ نے چوتھی رکعت کے بعد آپ نے بیٹھنا ہے تو سب سے پہلے تشہد پڑھنا ہے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ پھر اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کوئی بھی ایسی دعا جو قرآن مجید میں مذکور ہو یا احادیث کی کتب میں مذکور ہو، آپ ان میں سے کوئی ایک دعا یا ایک سے زائد دعا جتنی آپ کو آتی ہیں وہ آپ درود پاک کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ میں مثال کے طور پر ایک دعا پڑھتا ہوں، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ اس کے بعد آپ نے دائیں جانب پہلے سلام پھیرنی ہے، پھر آپ نے بائیں جانب سلام پھیرنی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام پھیرنے میں عموماً 2 غلطیاں لوگ کرتے ہیں۔ پہلی غلطی تو یہ کرتے ہیں کہ جب سلام پھیرتے ہیں تو اپنی نظروں کو یوں پیچھے تک لے جاتے ہیں، اپنی گردن کو، اپنے سر کو۔ یہ طریقہ غلط ہے، صرف یہاں تک، کندھوں تک آپ کی نظر جانی چاہیے۔ دوسرا، یوں کر کے سلام پھیرتے ہیں، یہ بھی طریقہ غلط ہے۔ بڑے تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر تھوڑا سا 1-2 سیکنڈ کے لیے یہاں وقفہ کریں، پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ تھا 4 رکعات سنت مؤکدہ جو ظہر سے پہلے ادا کی جاتی ہیں، ان کے پڑھنے کا مسنون طریقہ۔ اب آپ کو انشاءاللہ اس کے بعد 4 رکعات فرضوں کو پڑھنے کا جو مسنون طریقہ ہے وہ آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اللہ اکبر یعنی تکبیر تحریمہ کہہ کر اپنے ہاتھوں کو باندھ لینا ہے، ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم،
سبحان ربی العظیم سمیع اللہ لمن حمدا ربنا ولک الحمد اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ فردوں میں بھی آپ نے دوسری رکعت کا جب آغاز کرنا ہے تو بسم اللہ سے ہی اس کا آغاز کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمیع اللہ لمن حمدا ربنا ولک الحمد اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ آپ نے تشہد کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے تیسری رکعت کے لیے اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جانا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب تیسری رکعت کا جب آپ نے آغاز کرنا ہے تو پھر سے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اور بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اب وہ فرق ہے جو سمجھنے والا ہے، جو سنت مؤکدہ 4 رکعات اور 4 رکعات فرضوں کے پڑھنے میں ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم نے سنت مؤکدہ کی 4 رکعات پڑھی تو تیسری رکعت میں ہم نے سورۃ الفاتحہ کے بعد کہا کہ سورت ملانی ہے، چوتھی رکعت میں بھی سورۃ الفاتحہ کے بعد سورت ملانی ہے، جبکہ جب آپ نے 4 رکعات فرض پڑھنے ہیں تو 4 رکعات فرضوں میں تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف اور صرف آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، جبکہ اس کے بعد نہ ہی تیسری رکعت میں اور نہ ہی چوتھی رکعت میں آپ نے کیا کرنا ہے، سورت نہیں ملانی۔ اور اسی طرح آپ نے تیسری رکعت کو کمپلیٹ کرنا ہے، پھر اسی طرح آپ نے چوتھی رکعت کو کیا کرنا ہے، کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب چوتھی رکعت کو جب آپ 2 سجدے کریں گے، 2 سجدوں کے بعد آپ نے التحیات میں بیٹھ کر آپ نے اپنی پہلے تشہد پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد درود پاک، پھر اس کے بعد دعائے موصورہ، یا جیسے میں نے پہلے کہا کہ کوئی بھی وہ دعا جو قرآن و حدیث سے کیا ہے، ثابت ہے، وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے دائیں جانب سلام پھیرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے بائیں جانب سلام پھیرنا ہے۔ اب رہا اس کے بعد کے 2 سنتوں اور 2 نفل، جو ان کے پڑھنے کا کیا فرق ہے؟ ان کے پڑھنے میں ایک فرق ہے، وہ توجہ کے ساتھ جان لیجیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے 2 رکعات آپ نے سنتیں کیسے پڑھنی ہے جو فرضوں کے بعد ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ آپ نے پہلے نیت کرنی ہے کہ میں 2 رکعات سنت ادا کرتا ہوں منہ طرف قبلہ شریف اللہ تعالیٰ کی رضا کے واسطے، پھر آپ نے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھوں کو باندھنا ہے، ثنا، پھر اس کے بعد اعوذ باللہ، بسم اللہ، سورۃ الفاتحہ، پھر ساتھ میں کوئی سورت ملانی ہے، پھر رکوع، پھر 2 سجدے۔ پھر آپ جب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے سنت مؤکدہ پڑھتے ہوئے، یعنی کہ جو فرضوں کے بعد کی 2 ہیں، تو اب اس میں دوسری رکعت کا آغاز بسم اللہ سے کرنا ہے، پھر اس کے بعد سورۃ الفاتحہ، پھر ساتھ میں کوئی آپ نے سورت ملانی ہے،
फिर उसके बाद रुकू, फिर 2 सजदे, फिर आपने अत्तहियात में बैठकर तशहुद पढ़ना है, दुरूद पाक पढ़ना है। कोई भी दुआ जो कुरान और हदीस साबित है वो आपने पढ़कर एक या एक से जायद आपने फिर दाईं जानिब और फिर बाईं जानिब सलाम फेर लेना है। यही तरीका आपने अपनाना है 2 नफलों को पढ़ते हुए, लेकिन 2 रकात सुन्नत और 2 रकात नफल पढ़ने में एक ही फर्क है, वो ये है कि वो नियत का फर्क है। सुन्नतें अदा करते हुए सुन्नतों की नियत करनी है और नफल अदा करते हुए आपने नफलों की नियत करनी है। तो इंशाअल्लाह ये आपके सामने मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 4 रकात सुन्नत मुअक्किदा पहले वाली, 4 रकात फ़र्ज़ और 2 रकात सुन्नत मुअक्किदा फ़र्ज़ों के बाद वाली और 2 रकात नफल, ये 12 रकात के पढ़ने का मुकम्मल तरीका जो मसनून तरीका है, सही तरीका है, वो आपके सामने मैंने अर्ज कर दिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो से आप अहबाब को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्त अहबाब के साथ इसको लाजमी शेयर कीजिए, और हमने जो इससे पहले नमाज फजर पर एक वीडियो बनाई है उसको भी आप ज़रूर देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको दीन को सीख कर, दीन के मसाइल को सीख कर उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अगर इसके अलावा भी कोई आपका सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उस सवाल का आपको जवाब देने की भरपूर कोशिश की जाएगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।